एक रब को मानना इंसान की फितरत है। जब इंसान इसको मान लेता है तो ये बिल्कुल फितरत से हम आहंग होता है। ये कोई मौजे की बात नहीं थी कि वो लोग जो कल तक खूंखार थे, एक बात को मानने के बाद अगले दिन उनकी ज़िंदगी में इनकलाब बरपा हो गया और वही खूंखार लोग लोगों के हमदर्द बन गए। ये कोई मौजे वाली बात नहीं थी, बल्कि ये कि फितरत ने उस बात को ले लिया जो उसके मुताबिक थी कि वाकई रब एक ही है। और जब ये बात उनकी दिल की गहराई में आ गई तो उससे उनकी ज़िंदगियों के अंदर एक इनकलाब बरपा हो गया। कल तक जो दूसरों के हुकूक दबा रहे थे, आज उनके अंदर ये सिफत पैदा हो गई कि वो अपना हक भी देने को तैयार है। इशार और कुर्बानी और वो सब चीज़ें उनके अंदर कैसे आ गई? कोई ये रातों रात इस तरह नहीं हुआ करता। ये उसका नतीजा है कि जो दिल के अंदर बात फितरत के मुताबिक थी वो उतर गई। और जैसे ही ये बात दिलों में आई, जिंदगियां बदली, तो लोगों ने देखा कि वो तारीकी छट गई और एक नई सुबह तुलू हो गई। कहां तो ये आलम था कि मामूली मामूली चीज़ों पर इंसान का खून बहा देते थे, कहाँ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद की ताबीर सामने आ रही है। आपने फरमाया कि वो वक्त आएगा कि एक औरत सोने से लदी फंदी अकेली मदीने से सुना तक जाएगी, यमन के दारुसल्तनत तक, और कोई उसकी तरफ तिरछी नज़र से देखने वाला ना होगा। ये अमनो अमान जो कायम हुआ वो दिलों की तब्दीली से हुआ। अगर दिल न बदलते तो आप कितने कानून बना लेते, चाहे फांसी पे लोगों को चढ़ा देते। कानून को तोड़ने के लिए इंसान कितने ही चोर दरवाजे निकाल लेता है। कानून तो असल वो है जो दिल के अंदर घर कर जाए। जब तक दिल के अंदर वो घर नहीं करता, उसका एहतराम नहीं पैदा होता, जवाबदेही का एहसास नहीं होता, दिल के ऊपर एक पहरेदार नहीं रहता, उस वक्त तक ये कानून काम नहीं करता। बेशक ज़रूरत इसकी भी होती है, हमेशा इंसान की कैफियत एक जैसी नहीं रहती। इंसान फरिश्ता नहीं है, उसकी कैफियत बदलती रहती है। कभी वो निहायत ईमानदार होता है, कभी उसकी कैफियत में वो फ़र्क आ जाता है। इसलिए और हर इंसान की कैफियत एक जैसी नहीं होती, इसलिए कानून की भी ज़रूरत पड़ती है, वो कानून जो मौसिर हो। लेकिन असल बुनियाद यही है कि दिल बदला जाए और फिर कानून लाया जाए, तब वो कामयाबी होती है। हम इस वक्त पूरी दुनिया में जिन मुश्किलात से गुज़र रहे हैं और पूरी इंसानियत गुज़र रही है, कोई इसमें किसी ख़ास मज़हब की बात नहीं है, पूरे दुनिया का इंसान इस वक्त इंतहाई तकलीफ़ दे हालात से गुज़र रहा है। इन हालात की वजह गुर्बत नहीं है, ये नहीं है कि लोगों के पास खाने के लिए नहीं है, परेशान हाल हैं। बुनियादी वजह ये नहीं है, बुनियादी वजह वो बिगाड़ है जो अंदर से बाहर को आया है। उस बिगाड़ की वजह से जो ममालिक बड़े तरक्की याफ्ता हैं, तरक्की पजीर नहीं बल्कि तरक्की याफ्ता हैं और तरक्कियों की मंजिलें तय कर चुके हैं, आज वो भी इन्हीं मुश्किलात से गुज़र रहे हैं जिनसे दूसरे मुल्क गुज़र रहे हैं। तो पूरी दुनिया में एक बहरान है, अमन सुकून चैन जैसे दुनिया से रुखसत हो चुका है। इंसान गोशे आफियत की तलाश में है कि अल्लाह की ज़मीन पर कोई कोना ऐसा है जहां चैन का सांस ले सके। लोग अपने अपने ख्यालात के मुताबिक कोशिशें कर रहे हैं, मुख्तलिफ तरीक़े आज़मा रहे हैं। दहशतगर्दी एक पूरी दुनिया का बड़ा ज़बरदस्त मसला बन चुका है, कुछ खबर नहीं किस वक्त क्या हादसा पेश आ जाए।
ये तमाम मसलों को अगर आप इकट्ठा करके देखें तो हमें आप ये कहने की इजाज़त दीजिए, और यकीन मानिए कि हमारा ये कहना अकीदत की बुनियाद पर नहीं है सिर्फ, बल्कि हकीकत है और तज्जिया है, और तारीख की ये शहादत है कि जब तक वही इलाही की रोशनी में और अल्लाह के पैगंबरों के तरीक़े के मुताबिक इंसान आगे नहीं बढ़ेगा, इन मसलों को हल नहीं किया जा सकता। उसकी काविशें रायगां जाएंगी, फ़ायदा नहीं होगा और ना हो रहा है। शायर ने ठीक ही शायद कहा था कि डोर को सुलझा रहा है और सिरा मिलता नहीं, तो जब तक वो सिरा हाथ ना आए, वो सिरा क्या है? सिरा ये है कि वो तालीम, वो हिदायत जो दिलों की दुनिया को बदल दे, उस तालीम और हिदायत पर इंसान गौर करे, और वो कोई दूर नहीं है, कहीं पहाड़ों के गारों में कोई छुपी भी नहीं है वो, कि आप उसको तलाश करते फिरें जंगलों में और बयाबानों में कि जी वो कहाँ है, वो तो बिल्कुल आपके सामने है, बिल्कुल आपके सामने है। ज़रा आप निगाह उठाकर देख लीजिए, बस इतना करम आप कर दीजिए कि आपके चेहरे पर जो ये ऐनक लगी हुई है, ये तासुब की, ये तहफ़ुज की, ये बरतरी के एहसास की, ये एहसास है बरतरी की, आप ऐनक और चश्मे को उतार कर पूरे खुले दिल के साथ और खुले दिमाग के साथ आप ख़ुद गौर कीजिए कि अल्लाह की आखिरी हिदायत और आखिरी पैगंबर की तालीम, जिसका अमली नमूना दुनिया देख चुकी है, वो सिर्फ किताबों में और कागज़ों में और दिमागों में ही नहीं है, वो कोई थ्योरी और नज़रियात ही नहीं है, बल्कि तजर्बात की कसौटी पर वो पूरी उतरी है। एक वो इलाका जहाँ तमद्दुन की हवा नहीं लगी थी, अरब का वो बयाबान जहाँ कोई तमद्दुन नहीं पहुँचा था, ना यूनान का, ना फारिस का, ना हिंदुस्तान का, बिल्कुल जंगली लोग, उजड़ लोग, जाहिल लोग, जहाँ चंद आदमी पढ़े लिखे होते थे। आखिर क्या चीज़ थी उनके पास कि जब वो उनके पास पहुँची है, उन्होंने उसको कबूल कर लिया? अगर आप हाल ही की ज़बान में कहें कि उतर कर हिरा से सुबह कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, तो बिला मुबालगा नुस्खे कीमिया के जिसने इंसानियों की दुनिया बदल दी, उस पसमानदा कौम को महज़ब और मुतमद्दिन ऐसा बना दिया कि वो कौमों की इमाम बन गई, उसके अंदर वो किरदार और वो अकदार और वो सिफात पैदा कर दी कि दुनिया के सबसे बेहतरीन इंसान बन गए वो, औरतों की इज्जत के महाफिज, इंसानियत के अलमबरदार, साबिर व शाकिर, मोहब्बत करने वाले, सबको दोस्त रखने वाले, सब पूरी दुनिया के लोगों से प्यार करने वाले, ना उनमें तासुब, ना उनमें कोई बरतरी का एहसास, सबको एक नज़र से देखने वाले, अल्लाह के बंदों के साथ एक जैसा। ल्यूपोल्ड वेस की किताब, कभी आप मौका मिले तो रोड टू मक्का, ये फ्रांस के बहुत बड़े सहाफ़ी हैं जो अरब ममालिक के दौरे पर निकले थे, रोड टू मक्का का तर्जुमा भी हो चुका है, साहिल से तूफ़ान तक के नाम से। एक जगह उन्होंने लिखा है कि मैं एक होटल में ठहरा हुआ था और उस होटल के कमरे की खिड़की पीछे एक मैदान में खुलती थी। उस मैदान में अरब के ऊँट वाले आकर ज़्यादातर ठहरा करते थे, अपने ऊँटों के साथ उनका पड़ाव वहाँ हुआ करता था, तो मैं खिड़की से बैठा हुआ उनको देखता रहता था कि ऐसी बेतकल्लुफ और मुतमईन ज़िंदगी मैं उनकी देखता था कि सब साथ बैठे खा रहे हैं, हंस रहे हैं, बोल रहे हैं, खुशियाँ और मसर्रत उनके चेहरे से फूट रही है।
एक दूसरे के आगे बढ़कर काम कर रहे हैं, तो मैं देखता था कि ये भी तो एक इंसान है। मैं बहुत दिनों तक उनको देखता रहा और एक दिन मैं जाकर उनसे मैंने मुलाकात की तो मुझे मालूम हुआ कि ये मुसलमान हैं। मैं देखता था कि वो अल्लाह की इबादत जब करते हैं तो एक लाइन में खड़े हो जाते हैं, एक सफ़ में खड़े हो जाते हैं, एक आदमी उनका इमाम होता है और उस इमाम की हरकत पर वो हरकत करते हैं सारे। जैसा इमाम करता है वैसे ही वो पूरी जमात और पूरी सफ़ करती है। तो मैं उनका ये डिसिप्लिन देखता था, उनके चेहरों पर जो इत्मीनान की लहरें थीं और नूरानियत थी वो मुझे अपनी तरफ खींचती थी। मैं उनके दरमियान बैठ के ऐसा महसूस करता था जैसे मैं अपने बेतकल्लुफ भाइयों में बैठा हुआ हूँ। जिब्राइल ले आते थे अल्लाह का पैगाम, सुनते थे जिनते थे गौर से अल्लाह के रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकवाल, अफ़ाल और तकारीर, इन तीनों को हदीस कहा जाता है। तौहीद की हिमायत के लिए, मोमिनों की क़यादत के लिए, इस्लाम को फैलाने के लिए, हमारी रहनुमाई के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को महफूज कर लिया गया। डॉक्टर मोहम्मद हम्माद लखवी हदीस जिब्रील को मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस कहते हैं। ये दीन की बुनियाद है जिनको लेकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते रहे जिब्रील अलैहिस्सलाम। जानिए उन पैगामाते इलाही की तफसील हदीसे जिब्रील, हर जुम्मा रात 11:30 और दोबारा सुबह 6:00 इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। जिंदगी जिंदगी आजमाइशें लेगी, मशाले राह साथ लेके चलो, दिलों के टेंशनों का इलाज अल्लाह ताला के जिक्र में मुस्मर है। मुकम्मल राहबरी, कामयाब सरपरस्ती। शरीयत ने हमें ये सोच दी है कि दीन के सिलसिले में हमेशा अपने से बरतर को देखो, मजबूत इरादे, अपने से आला इंसान को देखो, और दुनिया के सिलसिले में हमेशा अपने से कमजोर अब्दुल अजीम उमरी मदनी। आप अगर इस एक तालीम नबवी को अपनी जिंदगी में अपना लेंगे तमाम टेंशनों से छुटकारा। मोमिनीन के पास हैं अल्लाह की खुशनूदी हासिल करने के मौके बेपनाह, क्योंकि निगरानी कर रही है हर जगह मशाले राह। हर पीर रात 11:30 और दोबारा सुबह 6:00 इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। फैसले जिनसे निकलते हो रास्ते, इस्लामी तालीमात की रोशनी में तरबियत का क्या मतलब? तरबियत का माना ये इस्लामी आदाब उनको सिखलाया जाए, खैर की इनको तालीम दो। आँख बंद होने के बाद एक अजीम सिलसिला है जो दुनिया है, उसके लिए हमें औलाद को तैयार करना है। मशवरे जो जरूरी हैं जिंदगी के वास्ते, हमारे मुस्लिम घराने तो हैं लेकिन बहुत कम इस्लामी घराने, जिसको रोशन ख्याली कही जाती है वो जाहिलियत उला। जिनमें पोशीदा है उलझनों का हल, मुस्लिम मुआशरे के अंदर बेदारी पैदा की जाए, अगर तस्के नफ्स का माहौल हो तो दीनदारी आए दुनियादारी खत्म हो। जिसमें नामुमकिन है रद्द बदल, शरई हुदूद को हम तोड़ते हैं तो बड़े भयानक नताइज सामने आते हैं। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उससे रोका तो यकीनन उसका अंजाम खतरनाक होगा। गुजारिए जिंदगी अहकामे इलाही की पैरवी में, उलमा की रहबरी में, हर जुम्मा और सनीचर 7:00 और दोबारा सुबह 10:30 इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। झूठ का अंधेरा कितना ही गहरा क्यों ना हो, सच्चाई की एक किरण से मिटा देने के लिए काफी है। हर पहलू, हर नजरिया, हर नुक्ता सच का, हर दम, हर पल, हर लम्हा सच को पेश करने की जुस्तजू। आइए मेरे साथ और हक को जानिए। आलमे इंसानियत के लिए सच्चाई की रोशनी, डॉक्टर जाकिर नाइक पेश करेंगे इजहारे हक। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। मैं बहुत दिनों तक उनको देखता रहा और एक दिन मैं जाकर उनसे मैंने मुलाकात की तो मुझे मालूम हुआ कि ये मुसलमान हैं।
میں دیکھتا تھا کہ وہ اللہ کی عبادت جب کرتے ہیں تو ایک لائن میں کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک آدمی ان کا امام ہوتا ہے اور اس امام کی حرکت پر وہ حرکت کرتے ہیں سارے، جیسا امام کرتا ہے ویسے ہی وہ پوری جماعت اور پوری صف کرتی ہے۔ تو میں ان کا یہ ڈسپلن دیکھتا تھا، ان کے چہروں پر جو اطمینان کی لہریں تھیں اور نورانیت تھی وہ مجھے اپنی طرف کھینچتی تھی۔ میں ان کے درمیان بیٹھ کے ایسا محسوس کرتا تھا جیسے میں اپنے بے تکلف بھائیوں میں بیٹھا ہوا ہوں۔ آخر وہ گھومتے گھامتے اور اسلام کی دولت اپنے دل میں لیے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ طیبہ پہنچے۔ تو مدینہ طیبہ کے بارے میں جو ان کا ایک جملہ ہے، وہ جملہ کیا ہے کہ بس نچوڑ ہے پورے دین کا، پورے دین کا نچوڑ ہے۔ وہ لوگ جو آج اسلام کے بارے میں بہت کچھ کہتے ہیں، دہشت گردی اور کیا کیا الزام لگاتے ہیں، وہ لیوپولڈ ویس جن کا نام بعد میں محمد اسد ہوا، ان کا یہ جملہ سن لیں اور ان کی کتاب میں دیکھ لیں۔ مدینہ طیبہ کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے دنیا کے بڑے بڑے شہر دیکھے ہیں، کتنے ملکوں میں گھوما ہوں، لیکن مدینہ جیسا شہر میں نے نہیں دیکھا۔ وہ کہتے ہیں کہ مدینہ میں محبت برستی ہے، محبت برستی ہے، ایسا لگتا ہے کہ محبت کی بارش ہو رہی ہے، ایسا سکون ملتا ہے، دل کو ٹھنڈک ملتی ہے کہ محبت برستی ہے۔ یہ محبت جس کے لیے انسان ترس رہا ہے، یہ سکون، یہ اطمینان جس کے لیے انسان مارا بٹارا پھر رہا ہے۔ آئیے آپ کو اللہ کے نبی کے شہر میں دکھا دیں اس کا ایک نمونہ جہاں محبت برستی ہے۔ تو یہ ہے دراصل وہ پورے دین کا نچوڑ، محبت کا پیغام، ساری دنیا کے لوگوں سے محبت کا پیغام، اور محبت دل سے پیدا ہوتی ہے، دل کے چشمے سے محبت پھوٹا کرتی ہے۔ جب دل میں وسعت ہوتی ہے، دل میں پیار ہوتا ہے، تو ہر آدمی اپنا اچھا نظر آتا ہے، بھائی نظر آتا ہے، نفرت ختم ہو جاتی ہے، دوریاں مٹ جاتی ہیں۔ یہ چیز ہے جو ہمیں اللہ کے نبی دے کر گئے ہیں۔ تو اگر ہم یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں کہتے ہیں کہ دلوں کو پہلے بدلیے، تو یہ بات صرف عقیدت کی نہیں ہے بلکہ حقیقت واقعہ ہے۔ اب یہ بتائیے کہ دل آپ بدلیں گے کیسے؟ یہ کوئی سرجری تو ہے نہیں کہ آپ نے ایک دل نکال کے دوسرا دل رکھ دیا، اور دل سے مراد یہ ٹکڑا ہے بھی نہیں جو ہمارے سینے میں دھڑکتا ہے، یہ تو ایک قطرہ خون ہے۔ بہت شور سنتے تھے سینے میں دل کا، جو چیرا تو ایک قطرہ خون نہ نکلا۔ دل سے مراد تو وہ ضمیر اور وہ قلب کی وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر ڈالا ہے، اور کسی انسان میں دو دل نہیں ہیں، ایک ہی دل ہے، ایک ہی چیز کو مان سکتا ہے، ایک ہی رب کو مان سکتا ہے، دو دل کسی کے سینے میں نہیں ہوتے۔ تو دل کو بدلنا ہے تو فطرت کے مطابق جو تعلیم ہے اسی کو دل قبول کرے گا۔ اسلام دین فطرت ہے، مسائل کا حل ہے۔ جب بھی آپ گھوم پھر کر ٹھوکرے کھا کر جب بھی آئیں گے، آپ کو اسلام کی چوکھٹ پر ہی آنا ہوگا، اور آپ جتنی آزمانا ہے آزما لیجئے، لیکن واقعتاً جو حل ہے وہ یہیں پر ہے۔ اس لیے یہ بات ہم علی الاعلان کہتے ہیں اور دعوت فکر دیتے ہیں، اور ہمیں بڑی فکر ہے اس بات کی کہ دنیا کس راستے پر جا رہی ہے۔ اس فکر کی وجہ سے ہم فکر مند ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ دنیا غلط راستے کے بجائے صحیح راستے پر آ جائے، اور غور کرے اس بات پر کہ صراط مستقیم یہی ہے۔ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کتاب نازل فرمائی ہے وہ بے غبار ہے، اس میں کوئی تضاد اور ٹکراؤ نہیں ہے، اس میں کوئی اختلاف آپ نہیں پائیں گے کہ یہاں پر یہ کہہ دیا، وہاں پر یہ کہہ دیا۔ شروع سے لے کے آخر سطر تک
آپ کو ایک ہی بات نظر آئے گی، انسانی کلام کے اندر تضاد ہوتے ہیں، ٹکراؤ ہوتا ہے، انتشار ہوتا ہے خیالات کا، چونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ خالق کائنات ہیں، انسان کے پروردگار ہیں، انسان پر ان کی رحمتیں ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے میری رضا کا راستہ اختیار کریں، میری نعمتوں سے سرفراز ہوں اور یہ نعمتیں پا کر وہ اور بلندیوں پر جائیں۔ اب یہ بلندی صرف دنیا ہی کی بلندی تھوڑا ہی ہے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو جہان بنائے ہیں، اصل بلندی تو وہ ہے، اللہ تعالیٰ کی پسند یہی ہے، رضا یہی ہے کہ انسان ان تنگ نائیوں میں کھو نہ جائے، ان گلیوں میں نہ بھٹک جائے، یہ دنیا کو اپنی منزل بنا کر اپنی راہ کھوٹی نہ کرے، اپنی عمر کو برباد نہ کرے، اپنی زندگی تباہ نہ کرے، بلکہ اس دنیا کی زندگی کو ذریعہ بنائے آخرت کی ترقی کا، وہ ترقی جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، غیر ممنون ہے، کوئی حد نہیں ہے اس کی ترقی کے، یہاں آ کر رک گئی، وہ بڑھتا چلا جائے، بڑھتا چلا جائے اور بلندیوں سے بلندیوں پر چلا جائے، نہ اس کے زمانے کی کوئی حد ہے، نہ ترقیوں کی حد ہے، نہ بلندیوں کی حد ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے۔ یہ دنیا بھی خوبصورت ہو جائے، یہ دنیا بھی اچھی ہو جائے، اور اس دنیا سے بڑھ کر وہ دنیا اچھی ہو جائے جو ابد الآباد کی دنیا ہے، جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے، کیونکہ اسی دنیا کے اعمال کا وہ نتیجہ ہوگی، جو ہم یہاں بوئیں گے وہاں جا کر وہی کاٹیں گے۔ اس لیے یہاں کے عمل پر ہماری نگاہ رہنی چاہیے کہ جو ہم کر رہے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلنا ہے، جو ہم بیج بو رہے ہیں اس سے کون سا درخت نکلے گا، اگر ہم نیم بو رہے ہیں تو نیم نکلے گا، آم بو رہے ہیں تو آم نکلے گا۔ اس واسطے یہ بات بار بار دہرائی جاتی ہے، خبردار کیا جاتا ہے، قوموں کی تاریخ دہرائی جاتی ہے کہ دیکھو جنہوں نے ایسا نہیں کیا ان کا انجام کیا ہوا، جو دنیا میں بڑے کر و فر کے تھے، بڑے طاقتور تھے، ایک سے ایک قومیں گزری ہیں، قوم عاد و ثمود جن کا کوئی مثال نہیں تھی، بڑی شاندار قومیں تھیں، تن و توش کے اعتبار سے بھی، صلاحیتوں کے اعتبار سے بھی، دولت کے اعتبار سے بھی، لیکن جب انہوں نے اس راستے کو چھوڑا، غلط راستے پر آ گئیں، ظلم کا راستہ اختیار کیا، تو آخرکار تباہ ہو کر رہیں۔ فرعون ہو، نمرود ہو، عاد و ثمود ہوں، کوئی بھی تاریخ آپ دنیا کی اٹھا کر دیکھ لیجئے، آج ان قوموں کے نام و نشان بھی نہیں، لیکن اللہ کے وہ نیک بندے جنہوں نے اللہ کی رضا کے لیے، انسانیت کی فلاح کے لیے کچھ کام کیے تھے، آج وہ مرنے کے بعد بھی زندہ ہیں، ان کے کام زندہ ہیں، ان کے نام زندہ ہیں، ان کا نام لوگ آج بھی ادب و احترام سے لیتے ہیں، ان کا سلسلہ برابر جاری ہے، اس لیے کہ انہوں نے وہ کام کیے تھے جس کے انمٹ نقوش موجود ہیں۔ تو یہ دونوں چیزیں ہمارے سامنے رہنی چاہیے، آخر تاریخ ہوتی کس لیے؟ عبرت کے لیے اور نصیحت کے لیے ہوتی ہے۔ تاریخ کا ایک ورق وہ ہے جس پر آپ کو یہ نام مل رہے ہیں۔ میں کبھی کبھی لوگوں سے کہا کرتا ہوں کہ آپ مجھے بتا دیجئے کہ دنیا میں کبھی کسی نے فرعون کے نام پہ، نمرود کے نام پہ، ابو جہل کے نام پہ، ابو لہب کے نام پہ، کسی عمارت کا، کسی کارخانے کا، کسی اپنے ادارے کا کوئی نام رکھا ہے، چاہے خود وہ کیسا ہی ہو؟ کبھی بتا دیے کسی نے لکھا ہو کہ صاحب یہ ابو جہل کے نام پر انسٹیٹیوٹ کھولا ہے، کوئی گرو نانک کے نام پہ کھولے گا، کوئی کسی بزرگ کے نام پر کھولے گا، اللہ کے نیک بندوں کے نام سے نسبت دے گا، کسی کا سڑک کا نام بتا دیجئے، ابو جہل اسٹریٹ کہیں ملتی ہے دنیا میں؟ فرعون کے نام پر کوئی سڑک شاہراہ ملتی ہے؟ کوئی نام لیوا بھی نہیں ہے، عبرت کا نشان بنے ہیں۔ تو آخر یہ کیوں ہے؟ اگر ان کا راستہ ٹھیک ہوتا تو اس طرح وہ بے نام و نشان کیوں ہو جاتے ہیں؟